आमद की खुशी में आप हजरात के इस मजमा में इकट्ठा होना, नबी की आमद को दिल से खुशियों का इजहार करना अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कबूल फरमाए। ज़्यादा वक्त नहीं होगा इंशाअल्लाह क्योंकि बच्चों से ज्यादा बच्चे नजर आ रहे हैं। सिर्फ बरकत के हिसाब से इंशाअल्लाह तबारक व तआला आप हजरात को कुछ ऐसी बातें बताऊं कि आप हजरात के दिलो दिमाग में ये बातें समझ में आ जाए कि नबी की आमद की खुशी का हमें और आपको किस तरह से इजहार करना है। नबी की आमद की खुशी में किसी मजमे का होना जरूरी नहीं है, किसी माइक का होना जरूरी नहीं है, बहुत सारे पब्लिक का होना जरूरी नहीं है। बहुत ही खुशियों का जैसे एक दूसरे से हम और आप खुशियों का इजहार कर देते हैं क्योंकि हमारा दिल फैला है बिल्कुल सादगी के संजीदगी के साथ, मोहब्बत के साथ, क्योंकि हमारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब परचमे इस्लाम को बुलंद किया, इस्लाम की आबियारी की, परचमे इस्लाम का तबलीग किया, उस वक्त अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों तक दीन की बातें बताते, दीन के मुताल्लिक समझाते, वहदहु ला शरीक की वहदानियत का इकरार कराते। तो नबी की आमद की खुशी के लिए कोई मजमा या कोई माइक या कोई स्टेज की जरूरत नहीं, ये तो अपने दिल के ऊपर डिपेंड है, अपने ईमान के ऊपर दारोमदार है, अपनी मोहब्बत के ऊपर डिपेंड करता है। क्योंकि बुखारी की हदीस है इन्नमल अमालु बिन्नियात, बेशक अमल का दारोमदार नियत होता है। और अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों की नियत को देखता है। आप दुनिया में फजूल खर्ची कर लो, दुनिया में ऐशो इतरत की जिंदगी गुजार लो, दुनिया को दिखाने के लिए दुनिया वालों को राजी कर लो, लेकिन जब दुनियावी एतबार से अगर दुनिया को राजी करने के लिए कोई काम करते हो तो उससे ये समझ लेना कि हमारा रब खुश नहीं, हमारा रब राजी नहीं है। क्योंकि अल्लाह अपने बंदे को उसके नियत से पहचानता है। अगर तुम्हारी नियत दुरुस्त है तो तुम्हारा चंद लोगों का ये मजमा, चंद लोगों का ये नियाज, चंद लोगों का ये पैसा, चंद लोगों का ये नियाज अल्लाह तबारक व तआला अगर आपका ये कबूल कर लिया तो ये समझ लेना कि नबी की आमद की खुशी में हमारी दुनिया भी संवर गई और हमारा दुनिया भी कामयाब और आखिरत भी कामयाब। तो हज़रात नबी की आमद की खुशी में आप हज़रात तशरीफ फरमा। अब आइए अपनी तकरीर को तफसील आगे बढ़ाता हुआ अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अंफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المصدوق الحبيب المكين الكريم
ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. آگے توحید کے مقبالوں اور مقید حالت کے پروانوں اور الہی ملت کے جانکاروں وجہ کے جاننے والوں اور ان تمامی حضرات آقائے نامدار مدینے کے تاجدار دونوں عالم کے مالک و مختار احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کر کھڑا ایک بار نبی اور والے نبی پر بلند آواز سے درود آپ پڑھیں. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم حبیبنا مولانا محمد صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ محمد کے وفا ہونے کو ہم کہتے ہیں. یہ محمد سے وفا ہونے کو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا لوہو قلم تیرے ہیں. خود حذیفہ میں ہوئی ہے پٹتا ہے باڑا نور کا. خود حذیفہ میں ہوئی ہے پٹتا ہے باڑا نور کا. صدقہ لینے نور کا آیا ہے سارا نور کا. میں گدا تو بادشاہ ہے یا رسول اللہ. میں گدا تو بادشاہ ہے بھر دے پیالہ نور کا. نور دن دنا تیرا دے ڈال نور کا. تیری نسل پاک میں ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا. اور تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا. آج ماڈل زمانہ ہو چکا ہے. جب ماں کے پیٹ سے بچہ پیدا ہوتا ہے, جب ہوش و حواس سنبھالتا ہے, تو آج ہمارے معاشرے کے اندر اپنے دل و دماغ کو کہ ماں جب 9 مہینے تک اپنے بچے کو اپنے شکم تو اس کو کوئی تکلیف نہیں, اس کو کوئی ٹینشن نہیں ہوا. جب وہی بچہ دنیا کے اندر آیا, وہاں بولنے کی صلاحیت اللہ نے دے دی. اس بچے کے ہاتھ پیر میں حرکت آ گیا. اگر بچہ دودھ نہیں پیتا ہے تو سب سے پہلے ماں کہتی ہے کہ بیٹا موبائل دیکھے گا. سب سے پہلے ماں اپنے ہاتھوں میں موبائل لے کر کے شروع کر دے. اب بیٹی کی شروعات موبائل سے ہو چکی ہے. کب؟ دودھ پینے کے ہی دور میں, جب بچہ چلنے پھرنے کے قابل ہوتا ہے. اگر ماں اس کو اپنے ہاتھوں سے کچھ کھلا رہی ہے, اگر بچہ بضد ہو گیا, رونے پہ آمادہ ہو گیا, رونا شروع کر دیا, تو ماں کی ممتا تڑپ جاتی ہے, ماں کا پیار جاگ جاتا ہے. اب ماں کے دل کے اندر یہ خیال نہیں آتا ہے کہ بچے کو ہم کس طرح سے بہلائیں, بچے کو ہم کس طرح سے گلے سے لگائیں. ارے ماں, تو نے تو 9 مہینے تک شکم میں رکھا تھا, تجھ کو کوئی ٹینشن نہیں ہوا. بچہ دنیا کے اندر آیا, اپنے ہاتھ پیر میں حرکت دینے لگا, تو نے تو اس کی عادت کو خراب کر دیا, اس کی عادت کو بگاڑ دیا. سب سے پہلے اسرائیل کا ایجاد کرتا چیزیں اس کے ہاتھ میں موبائل دے دیا. اب وہی بچہ بیٹھنے کے قابل ہوتا ہے, موبائل سے دل بہلایا جا رہا ہے. وہی بچہ چلنے کے قابل ہوتا ہے, ماں بیٹے ماں باپ مل کر کے موبائل کا سہارا دے دیتے ہیں. لیکن اللہ اکبر, اپنے بچوں کی فیوچر کے بارے میں سوچو, اپنے بچے کی زندگی کے بارے میں سوچو کہ اگر وہی بچے کو اگر موبائل کا نشہ ہو جاتا ہے, تب وہ بچہ بغیر کھائے پیے موبائل کو بغیر جب تک نہیں موبائل لے گا کچھ کھائے گا بھی نہیں. وہی بچہ جب بستر میں جائے گا تو کچھ سوئے گا بھی نہیں. وہی بچہ جب کچھ
काम करेगा तो जब तक मोबाइल का सहारा नहीं लेगा वह किसी काम करने पे आमादा नहीं होगा। लेकिन माओ ये सोचना कि हम अपने बच्चे के फ्यूचर को किस तरह से खराब कर रहे हैं। आज एक महफिल नबी की आमद की सजाई जा रही है, बच्चों के चच्चों को देख रहा हो कि वह तो खामोशी से बैठे हैं। छोटे छोटे बच्चे जो अभी सही तरीके से पैर से चल नहीं पाते हैं वो वीडियो बनाना शुरू कर दिए, वो शूटिंग लेना शुरू कर दिए, वो फोटो निकालना शुरू कर दिए। अरे इस बच्चों को कहाँ से सलाहियत आई? बताइए चला कि ये तो माँ बाप की देन है। और हजरत बख्तियार काकी की बारगाह में लेकर के चलो कि हजरत बख्तियार काकी की वालिदा 14 पारे की हाफिज़ कुरान थी। जब हजरत बख्तियार काकी अपने माँ के शिकम में थे तो हजरत बख्तियार काकी की वालिदा 14 पारे की जो हाफिज़ कुरान थी घर का काम कर रही है, कुरान की तिलावत कर रही है, घर के काम झाड़ू मार रही है, कुरान की तिलावत कर रही है, घर का बर्तन धो रही है, कुरान की तिलावत कर रही है, बच्चों को लोरी सुना रही है, कुरान की तिलावत कर रही है। जब वही बच्चा हजरत बख्तियार काकी इस दुनिया के अंदर तशरीफ लाए तो हर माँ बाप का फर्ज बनता है कि अपने बच्चे को किसी आलिम दीन की बारगाह में भेजते हैं, किसी हाफिज़ कुरान की बारगाह में भेजते हैं, किसी कारी कुरान की बारगाह में भेजते हैं। इसकी वजह यह है कि हमारा बच्चा जाए और इमाम साहब के पास में अपनी जुबान से बिस्मिल्लाह शरीफ शुरू कर दे। अब वही बच्चा हजरत बख्तियार काकी अपने माँ बाप के कहने पे एक आलिम दीन की बारगाह में गए, आलिम दीन ने बैठाया और बैठाने के बाद आपने कहा कि बेटा पढ़ो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेटे ने पढ़ा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब जब मौलाना साहब ने कहा कि बेटा पढ़ो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अब खामोश हो जाते हैं। मौलाना को लगा, इमाम साहब को लगा, हाफिज़ कुरान को लगा कि ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तो घर वाले भी सिखा देते हैं, माँ बाप भी पढ़ा देते हैं कि बेटा हर शुरुआत से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ लिया करो। लगता है ये बहुत हार्ड है। मौलाना ने कहा, इमाम ने कहा, मुदर्रिस ने कहा कि बेटा पढ़ो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हजरत बख्तियार काकी खामोश हो जाते हैं। 2 मरतबा कहा, जब तीसरे मरतबा कहते हैं तो हजरत बख्तियार काकी बचपने के आलम में इशारा फरमाते हैं कि ऐ उस्ताद मोहतरम, मैं पहले पारे से नहीं बल्कि 15वें पारे से पढ़ूंगा। सुब्हानल्लाज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा। सुभान अल्लाह। अल्लाहु अकबर। मस्जिद के इमाम ने पूछा, हाफिज़ कुरान ने पूछा कि ऐ बेटा तुम जब पहला पारा नहीं पढ़े डायरेक्ट 15वां पारा कैसे शुरू कर दिए? हजरत बख्तियार काकी ने इरशाद फरमाया कि ऐ हुजूर वाला, जब मैं अपने माँ के शिकम में था तो माँ हमारी कुरान पाक की तिलावत करती थे। माँ हमारी जब घर का काम करते थे तो कुरान को पढ़ा करते थे। माँ हमारी घर में जब पोछा लगाते थे तो कुरान पढ़ते थे। माँ जब हमारी बर्तन धोते थे तो कुरान की तिलावत करते थे। पता ये चला कि जब माँ के पेट में था तब से ही मैं 14 पारे का हाफिज़ कुरान। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये बच्चों की तरबियत की पहली दस्तगाह माँ की। अल्लाहु अकबर। जमाने के एतबार से, माशरे के एतबार से हमको भी मोबाइल में ज्यादा कुछ नहीं समझता। हमको सिर्फ व्हाट्सएप चलाना आता है, कोई वीडियो कॉल किया उठा लेना आता है, किसी को कुछ भेजना है भेज देता हूँ। लेकिन मेरे नौजवानों, आज तुम्हारे घर के बच्चे अगर 4 से 5 साल की उम्र वाले उनसे पूछो कि किस तरह से मैं मोबाइल में फेसबुक चलाया जाता है, किस तरह से इंस्टाग्राम चलाया जाता है, किस तरह से व्हाट्सएप चलाया जाता है, किस तरह से इमो चलाया जाता है, किस तरह से कोई ऐप कोई भी ऐप को डाउनलोड किया जाता है। आज मम्मी से ज्यादा बच्चों को समझ में आता है, पापा से ज्यादा बच्चों को समझ में आता है। तो मोहतरम सामीने कराम, आज ये हमारे लिए कितना नुकसानदेह है। आज जमाने के एतबार से, माशरे के एतबार से
हाथ उठा करके देखिए तो हर घर के अंदर टेंशन, हर घर के अंदर टेंशन। पूछोगे कि इमाम साहब टेंशन कैसी? बाप बेटे में टेंशन, माँ बेटी में टेंशन। बच्चा बड़ा हुआ, बाप से वसीयत किया कि हमको एप्पल का फल चाहिए। अब बेचारा वह बाप बच्चों की परवरिश के लिए न तो धूप को धूप समझता है, न तो बारिश को बारिश समझता है, न तो ठंडी को ठंडी समझता है। मौसम के तकाजे के एतबार से वह बाप अपने बच्चों के हर ख्वाहिश को पूरी करने में लगा रहा। लेकिन जैसे बच्चे के हाथ में मोबाइल आया, अब वही बाप जो कंपनियों में 8 घंटा ड्यूटी करके आता है, जैसे घर के अंदर दाखिल हुआ, बाप की नजर पड़ी कि बेटा बैठ करके मोबाइल चला रहा है। उस बाप के दिल से पूछना, क्या ऐ बाप, अपने बेटे को मोबाइल दे करके तूने अपने बच्चों के फ्यूचर के लिए अच्छा किया है या गलत? एक पे एक फोन बेटे के पास में है, दूसरा फोन बेटी के पास में है, तीसरा फोन बीवी के पास में है। शौहर थका मांदा अगर अपने रूम के अंदर आया, देखता है कि एक तरफ बेटा लगा हुआ है, दूसरी तरफ बेटी लगी हुई है, तीसरी तरफ बीवी लगी हुई है। पता चला कोई व्हाट्सएप पे लगा हुआ है, कोई इंस्टाग्राम पे लगा हुआ है, कोई फेसबुक पे लगा हुआ है। अब वही बात जो 8 घंटा ड्यूटी करके अपने घर के अंदर आता है, तो अब बीवी के दिल में इतनी मोहब्बत नहीं है, भाई बेटे के दिल में इतनी मोहब्बत नहीं है, बेटी के दिल में इतनी मोहब्बत नहीं है कि चलो बाप थका मांदा काम करके आया है, कम से कम उसको 1 गिलास पानी तो ला करके दे दो। बीवी का ये फर्ज बनता है कि अपने शौहर को 1 कप चाय तो बना करके दे दो। सब अपने अपने मोबाइल में बिजी है। आज माशरे के एतबार से देखा जाए कि आज हम सुन्नत के एतबार से अपनी बेटी बहनों का निकाह कर देते हैं। आज जमाने के एतबार से देखो कि न जाने ये मोबाइल की वजह से हमारी बेटी बहनों का कितना तिलाक पे मामला आ जा रहा है, कितना तिलाक हो जा रहा है, कितने तिलाक के कागार पे आकर के खड़े हो जा रहे हैं। इसकी वजह ये है कि अगर मोबाइल हमारे पास में है, अगर मोबाइल का ईजाद हमने बेहतरीन तरीके से किया, बेहतरीन तरीके से चलाया, तो वो तो हमारे लिए ठीक है। अगर हमने गलत तरीके से समझाया तो पता ये चला कि मोबाइल का हमारे घर का पूरा माशरा खराब। आज ये मोबाइल जो हम अपने लिए नेमत समझते हैं, इसको कभी नेमत मत समझना, ये तुम्हारे लिए रहमत है, रहमत। अल्लाह, आज ये मोबाइल की देन है कि आज हमारे माशरे में कितनी सारी बुराइयां, इतनी सारी बुराइयां हो रही हैं। और आप अगर आप मोबाइल चलाते हैं तो आपको समझता भी होगा, हमको खोल करके बोलने की जरूरत नहीं। तो हम और मेरी पर्दा नशीब खातिन से भी गुजारिश करूंगा कि मोबाइल से अपने बच्चों को पहले दूर रखो। ठीक है, बच्चा हद बलूगत को पहुंच गए, मोबाइल टेक्नोलॉजी अगर उसको पढ़ाई में कुछ मामला है उसको कुछ टाइम दे दो। ऐसा नहीं कि पैदा होने के साथ साथ उसको मोबाइल का दिलचस्पी दे। अगर तुम्हारे अंदर अल्लाह ने इतनी सलाहियत दिया है तो बच्चा पैदा होता है, उसको बिस्मिल्लाह शरीफ का अमल सिखाओ, उसको कलमा तैयब पढ़ाओ, उसको नाते पाक की लोरियां सुनाओ, उसको टीवी मोबाइल से दूर रखो। इंशाअल्लाह तुम्हारा बेटा दुनिया में भी कामयाब होगा, आखिरत में भी कामयाब होगा। और वही बेटा अगर वालिदैन का फर्मा बरदार हो गया तो यही देखेगा आदमी कि देखो कितना बेहतरीन लड़का जा रहा है, जो वालिदैन का वफादार है, जो वालिदैन का खिदमत गुजार है, जो वालिदैन की बात को मानता है।
अल्लाह अकबर। ये मोबाइल हमारी आने वाली नस्लों को पूरी की पूरी बर्बाद करके रखा है। तो बहरहाल आज की इस महफिल में हम इतना जरूर कहेंगे कि अपने बच्चों को जितना हो सके मोबाइल से दूर रखें, जितना हो सके मोबाइल से दूर रखें। अब हजरात मोहतरम, ये बोलने पे मजबूर कैसे हुआ कि जैसे हम कुर्सी पे बैठे छोटी छोटी बच्चियां बच्चे वीडियो शूटिंग कर रहे हैं, वीडियो फोटो खींच रहे हैं, माशाल्लाह अच्छा खींच लेते हैं यार, एकदम बढ़िया तरीके से, जैसा लगता है कोई इनको प्रैक्टिस कराया है, कोई इनको बताया है कैसे नहीं वीडियो, ऐसे वीडियो बनाया जाता है। तो मेरे नौजवानों और मेरे प्यारे बच्चों, अगर आप भी ईमान वाले हो, सलाहियतमंद हो, वालिदैन के फरमा बरदार हो, तो आपसे भी गुजारिश करूंगा कि बच्चों ज्यादा मोबाइल मत यूज करना, ज्यादा मोबाइल मत देखना। मोबाइल से क्या होता है, दिमाग काम करना बंद हो जाता है। ज्यादा फोन से बात करेंगे तो कान के अंदर हरकत होने लगती है, कान में आवाज कम आने लगता है, आँख की रोशनी कम हो जाती है। लेकिन अब तो मोबाइल चला चला करके अपने वालिदैन को परेशान, तो पहले वालिदैन आपको परेशान करते हैं, बेटा मोबाइल ले, दूध पी ले, बेटा मोबाइल ले, खाना खा ले, बेटा खुश हो जा, मोबाइल ले ले। लेकिन जब वही वालिदैन आपकी इन सारी बीमारियों से परेशान हो जाते हैं, तब वालिदैन को एहसास होता है कि काश अपने बच्चों को मोबाइल से दूर रखा हो। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ है कि मौला तबारक व तआला हमें और आपको गलत चीजों से परहेज करने की तौफीक अता फरमाए, गलत चीज देखने से परहेज अता फरमाए, गलत चीज बोलने से अल्लाह हमको नेक सलाहियत अता फरमाए, गलत चीज न देखने के अल्लाह हमको अच्छी सलाहियत अता फरमाए। अब हजरात, ये नबी की आमद की महफिल है, कुछ बातें बताकर क्या हजरात से रुखसत हो जाऊंगा। एक मरतबा पर अल्लाह से दुरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना शफीअना हबीबना मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रात, ये महीना माह रबीउल अव्वल शरीफ का महीना चल रहा है, सबको पता है, तभी आपने नबी की महफिल को सजाया, नबी की मिलादत की खुशी का इजहार किया, नबी की आमद की खुशी में आकर के आप हजरत बैठे हुए, सबको पता। माह रबीउल अव्वल तमाम महीनों में अफजल। पूछेंगे कि इमाम साहब बहुत उलमाए कराम की ज़ुबानी तो हमने सुना है कि तमाम महीनों में अफजल रमजानुल मुबारक का महीना, बहुत उलमा बयान करते हैं, मैं भी बयान करता हूँ कि तमाम महीनों में अफजल रमजानुल मुबारक का महीना। इसकी वजह क्यों कि रमजान में अगर अपने हाथों से एक सदका करते हैं तो अल्लाह रमजान के खैर व बरकत से हमको 70 सवाबों का अजर अता फरमाता है। एक नेकी करते हैं तो 70 नेकियों का अल्लाह हमें सवाब अता फरमाता है। और रमजान के मुबारक महीने में ही अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक को नाजिल फरमाया। किसके ऊपर नाजिल फरमाया? अपने नबी के ऊपर नाजिल फरमाया। अल्लाह कुरान के अंदर फरमाता है शहर रमजान लज़ी उन्ज़िला फ़ीही कुरान, कि रमजानुल मुबारक के महीने में ही अल्लाह ने अपने नबी के ऊपर कुरान पाक को नाजिल फरमाया। तो आओ बताता हुआ चलो, तमाम महीनों से अफजल रमजान का महीना क्यों है? क्योंकि नबी के ऊपर कुरान को उतारा गया, रमजान महीने में कुरान को भेजा गया, इसलिए अल्लाह ने रमजान की अज़मत को बढ़ा दिया, रमजान के शान को बढ़ा दिया, रमजान के मर्तबे को बढ़ा दिया। लेकिन आओ आज बताता हूँ कि रमजान से भी खैर बरकत वाला महीना माह रबीउल अव्वल शरीफ का महीना है, क्योंकि माह रमजान में कुरान आया और माह रबीउल अव्वल की 12 तारीख को साहिबे कुरान आया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। माह रबीउल अव्वल में साहिबे कुरान अल्लाह के नबी तशरीफ लाए। पता ये चला कि रमजान से भी बाबरकत वाला महीना माह रबीउल अव्वल शरीफ का।
لوٹتے ہیں کہ ہم جشن عید میلاد النبی مناتے ہیں، یہ ہم مسلمانوں کا بہت بڑا عید ہے۔ لوگوں کو یہ سمجھتا رہے یار رمضان کا ایک مہینہ روزہ رکھتے ہیں، جو رمضان ختم ہونے کے بعد عید کی نماز ادا کرنے کے لیے جاتے ہیں وہ سب سے بڑی عید ہے۔ سب سے بڑی تو عید وہ ہے، لیکن نہیں۔ اکثر ہم نے دیکھا کہ جب رمضان کا مہینہ ختم ہونے والا ہوتا، ہر گھر کے اندر کپڑوں کی تیاریاں شروع ہو جاتی۔ اگر کپڑے نہ ہو تو بیوی تانا مارنے لگے گے، اگر بچوں کو کپڑے نہ ہو تو بچے تانا مارنے لگے گے۔ اب وہ مزدور باپ اپنی بیوی بچوں کے کپڑے کے انتظام میں لگ جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ تو ہم نے رمضان کا روزہ رکھا، اللہ کے شکر کی ادائیگی میں ہم عید الفطر کی نماز ادا کر لیتے ہیں، وہ حقیقی عید نہیں ہے، وہ تو اللہ کے شکر کی ادائیگی میں ہم عید الفطر کی نماز پڑھتے ہیں۔ اور آؤ اگر عید اصلی دیکھنا ہے تو یہ ہماری عید ماہ ربیع الاول شریف کی جو 12 تاریخ کی آتی ہے، جو کل کا دن ہے، حقیقی عید یہ ہے۔ تو اس دن کو ہمیں چاہیے کہ اپنے تن بدن پہ اچھے اچھے لباس پہنے، اچھے اچھے کپڑے پہنے، نئے نئے کپڑے پہنے، اپنے گھروں میں خوشیوں کا اظہار کریں، اپنے گھروں میں نئے نئے پکوان بنوائیں، اپنے گھروں کو سجوائیں، اپنے دکان کو سجوائیں۔ ہمارا یہ عمل ہے کہ نبی کی آمد کی خوشی میں ہم چلتے پھرتے درود پاک کا عمل کرتے رہیں، نبی کی آمد کی خوشی میں اپنے گھروں میں قرآن پاک کی تلاوت کرتے رہیں، نبی کی آمد کی خوشی میں اپنے ہاتھوں سے صدقہ خیرات کرتے رہیں، نبی کی آمد کی خوشی میں اپنے ہاتھوں سے کسی غریب کو کپڑا دے دے، نبی کی آمد کی خوشی میں اپنے سے کھانا کھلا دے۔ پتہ یہ چلا یہ ہمارے نبی نے دس دیا ہے، یہ ہمارے نبی نے تعلیم دیا ہے، یہ نبی کی آمد کی خوشی کا ہے، اور دیا ہوا بھی تو ہے اسی نبی کا ہمیں صدقہ ملا ہے، کیونکہ آپ نماز پڑھتے ہیں، آپ روزہ رکھتے ہیں، آپ حج کرتے ہیں، آپ زکات دیتے ہیں۔ تو آؤ بتاتا ہوا چلو، نماز اگر ملی تو نبی کے صدقے میں ملی، اگر روزہ ملا تو نبی کے صدقے میں ملا، اگر حج ملا تو نبی کے صدقے میں ملا، اگر زکات ملی تو نبی کے صدقے میں ملا، اور رب رحمان بھی ملے گا تو اسی نبی کے صدقے میں ملے گا۔ رب رحمان بھی ملے گا تو اسی نبی کے صدقے میں ملے گا۔ تو حضرات یہ معمول بنا لو، اپنے گھر کو سجاؤ، گھروں میں خوشیوں کا اظہار کرو، ہماری حقیقی عید ہے، ہماری اصلی حقیقی عید تو کل ہے۔ اپنے تن بدن پہ نئے نئے کپڑوں کا اہتمام کرو، خوشبو لگاؤ، نبی کی شان میں نعتیں گنگناؤ، نبی کی بارگاہ میں درود پاک کا عمل کرتے رہو، نبی کی بارگاہ میں قرآن، نبی کی بارگاہ میں نبی کے لیے اپنے گھروں میں قرآن خوانی کراتے رہو۔ یہ عمل دنیا اور آخرت دونوں میں بھی کامیابی عطا فرمائے، دنیا اور آخرت دونوں میں بھی کامیابی عطا فرمائے۔ اب حضرات میں نے جب آپ کو کہا کہ نبی کی بارگاہ میں درود پڑھو، بہت لوگوں کی زبان خاموش رہے، لیکن آؤ بتاتا ہوا چل کہ درود پاک کی کتنی فضیلت ہے کہ جب کوئی شخص اللہ کے نبی کی بارگاہ میں ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے 10 درجے کو بلند کر دیتا ہے۔ جب کوئی شخص اللہ کے نبی کی بارگاہ میں ایک بار درود پڑھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے نامہ اعمال میں 10 نیکی کو لکھ دیتا ہے۔ جب کوئی شخص اللہ کے نبی کی بارگاہ میں ایک بار درود پڑھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے 10 گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اگر آپ کاروبار سے پریشان ہو، اگر روزی روزگار سے پریشان ہو، آپ کے گھر میں خیر و برکت نہیں ہے، میاں بیوی کے بیچ ٹینشن چل رہا ہے، بچے آپ کے وفادار نہیں ہے، بچے ماں باپ کے نافرمان ہیں، تو اللہ اکبر، اگر کاروبار میں برکت نہیں ہے، جیسے دکان کھولو، دکان کے اندر بیٹھ کر کے نبی پاک کے اوپر درود پاک پڑھنا شروع کر دو۔ گھر کے اندر خیر و برکت نہیں ہے، گھر میں درود پاک کا عمل کرنا شروع کر دو۔ بیٹا آپ کا وفادار نہیں ہے تو بچے کو درود پاک کا پانی
پانی پڑھ کر کے پلا دو، انشاءاللہ العزیز تمہارا بیٹی کی زندگی بھی سنور جائے گی۔ اللہ نبی کی دعا، نبی کی درود پاک کی برکت سے اللہ تمہاری روزی کے اندر بھی برکت دے گا اور اللہ تمہارے کاروبار کو اور کشادہ بھی عطا فرمائے گا۔ حضرات یہ سب عمل کرنا ہے۔ جشن ولادت کی خوشی صرف ہم ہی اور آپ نہیں مناتے، جشن ولادت کی خوشی پورا ورلڈ۔ اللہ جب اس چیز کا ہم نے جائزہ لی، فارن کنٹری میں دیکھا کہ جس دن نبی کی ولادت کا دن ہوتا ہے، اللہ اکبر، اپنے تن بدن کے اوپر جبوں سے ملبوس کر کے، ہاتھ میں تسبیح لے کر کے، اپنے ہاتھوں میں قرآن پاک لے کر کے ایک ایک کو ہدیہ دیا کرتے ہیں۔ ان کو معلوم ہے نبی کی آمد کی خوشی قرآن پاک کا ہدیہ دیتے ہیں، اپنے ہاتھوں میں تسبیح لے کر کے درود پاک کا عمل کرتے ہیں، غریبوں کو کھانا کھلاتے ہیں، اپنے گھر کو سنوارتے ہیں، اپنے گھر کو سجاتے ہیں۔ لیکن ان کو معلوم ہے کہ جس نبی کی آمد کی خوشی کا ہم چرچا کر رہے ہیں، اس نبی کی آمد کی خوشی کا چرچا کر رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کم و بیش 1,24,000 انبیاء کرام کو دنیا کے اندر پیدا کیا، لیکن اللہ اکبر 1,24,000 انبیاء کرام آئے، لیکن امام الانبیاء، خاتم پیغمبرہ، انیس بے قطع، چارے شاد دردمندہ، عظمت والا نبی امام الانبیاء ہے، آمنہ کا لال ہے، عبداللہ کا دلارا ہے، حلیمہ کا سہارا ہے، وہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہ جب دنیا کے اندر تشریف لائے تو پتہ یہ چلا کہ اس وقت کا دور کیا تھا، اس وقت کا ماحول کیا تھا کہ اللہ اکبر، تاریخ کے اوراق کو پلٹ کر کے دیکھو تو پتہ چلے گا کہ اس وقت کا معمول تھا کہ اگر کسی کے گھر پہ بیٹی پیدا ہو جاتی تھی تو لوگ بیٹی کو حقیر سمجھتے تھے، لوگ بیٹی کو بہت گرا ہوا سمجھتے تھے۔ جیسے باپ کو پتہ چلتا تھا کہ ہماری بیوی حمل سے تھی، ہمارے گھروں میں بیٹی پیدا ہوئی ہے، اللہ اکبر، وہ ظالم باپ اپنی بیوی کے آگوش سے اپنے معصوم بچی کو اپنی گود میں لے لیتا ہے، جس بچی نے ابھی زندگی کو جیا بھی نہیں، زندگی کی خوشیاں دیکھا بھی نہیں، زندگی کے پل کو اچھی طریقے سے گزارا بھی نہیں، ماں کی ممتا پھٹ جاتی ہے۔ اب وہ بیٹی اپنے باپ کے آگوش میں آ جاتی ہے، اب وہ ظالم باپ اپنے لگتے جگر، نورے نظر اپنی بیٹی کو گود میں لے کر کے ایک ویران جگہ پہ جاتا ہے، بچوں کے لیے ایک گڈھا کھود دیا جاتا ہے، اس بچی کو اس زمین کے اندر دبوچ دیا جاتا ہے۔ جب بچی کو پیدا ہونے کے ساتھ ساتھ اس کو مارنے کا بھی یہ سبب ان لوگوں نے شروع کر دیا، تو وہ بچی اپنی زبان سے بول اٹھتی ہے کہ اے باپ، ہم نے تمہارا کیا بگاڑا ہے، ہماری تو صرف اتنی خطا ہے کہ میں بیٹی بن کر کے آئی تھی اور تم ہم کو زمین میں درگور کر رہے ہو، ہم تو بیٹی بن کر کے آئے تھے لیکن ہم کو زمین میں گاڑ رہے ہو۔ اب ظالم باپ کا دل بھی پھٹتا نہیں ہے۔ پتہ یہ چلا کہ جب اللہ کے نبی دنیا کے اندر تشریف لائے تو ان عورتوں کا مقام عطا فرما دیا، ان کے مرتبہ کو سمجھا دیا، ان کی بلندی کو سمجھا دیا اور بتا دیا کہ جس گھر کے اندر بیٹی پیدا ہوتی ہے اس گھر کے اندر اللہ کی طرف سے رحمت آ جاتی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جس گھر کے اندر بیٹی پیدا ہوتی ہے اس گھر کے اندر اللہ کی طرف سے رحمت آ جاتی ہے، اور جس گھر میں بیٹا پیدا ہوتا ہے اولاد اللہ کی طرف سے یہ نعمت ہے۔ پھر اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا یہ عورتوں کا مقام، یہ عورتوں کی عظمت، ان کا شان اتنا بڑا ہے کہ پیارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ماں کے قدموں تلے جنت، ماں کے قدموں میں جنت ہے اور باپ جنت کا تیسرا دروازہ ہے۔ اللہ کے نبی
औरतों की अजमत को बता दिया, इनकी शान को बता दिया, इनके मर्तबे को बता दिया। एक शख्स अल्लाह के नबी की बारगाह में गया और जा करके अर्ज किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, अगर किसी माँ बाप को 3 बेटी है, वो माँ बाप या रसूलुल्लाह क्या करें? अल्लाह के नबी के इरशाद फरमाया कि ऐ शख्स, जिस घर में 3 बेटी हो वो हलाल तरीके से बच्चों की परवरिश की, हलाल रोटी खिलाया, शरीयत के एतबार से उसका निकाह किया, उसके माँ बाप दोनों जन्नत का टिकट हमारे नबी ने दे दिया कि जिस घर के अंदर 3 बेटी, माँ बाप जन्नती, जन्नत का सर्टिफिकेट मिल गया, जन्नत की मार्कशीट मिल गई, जन्नत का सनद मिल गया। एक शख्स फिर आया और आकर के अर्ज किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर किसी के पास 2 बेटी है तो क्या वो जन्नती नहीं है? अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि जिसके पास 2 बेटी है वो भी माँ बाप जन्नती है। एक शख्स खड़ा हुआ, उसने अर्ज किया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या किसी के पास में 1 बेटी है, क्या वो जन्नती नहीं है? अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि वो भी जन्नती है। और चौथा शख्स खड़ा हुआ, उसने इरशाद फरमाया या रसूलल्लाह, अगर हमारे पास कोई लड़की नहीं है तो क्या हम जन्नती नहीं है? अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, अगर किसी गरीब लड़की की तूने मदद कर दिया, उनकी शादी ब्याह में कुछ दे दिया, उनको तोहफा तोहफ दे दिया, तो समझ ले उस बेटी की बरकत से तू भी जन्नती। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह प्यारे आका ने बेटियों का इतना बड़ा मर्तबा दे दिया। अब हजरत, औरतों के लिए स्टेप बाय स्टेप अल्लाह तबारक व तआला दर्जात को बुलंद करता है। पूछे इमाम साहब, औरतों के लिए अल्लाह दर्जात बुलंद करता है, मर्द कहाँ था? और देखना, अगर बेटी घर में पैदा हुई, पहला तो वो तुम्हारे लिए रहमत बन करके बेटी आई। दूसरा स्टेप, जब वही बच्ची हद्दे बुलूगत को पहुंची, शरीयत के एतबार से उसके वालिदैन ने उसका अक्द करा दिया, निकाह करा दिया, अब वही बेटी अपने शौहर के लिए नेमत। गौर कीजिएगा, औरतों को कभी हकीर मत समझना, कभी गिरा मत देखना। पहला स्टेप, तुम्हारे घर के अंदर पैदा हुई तो रहमत, हद बलूगत हो गई, किसी से निकाह हुआ तो शौहर के लिए नेमत। अब जब वही बेटी अपने शौहर के पास में गई, हमल से हुई, कोई औलाद आने की खुशखबरी मिली, तो पता चला कि अब वो बच्चा जब दुनिया के अंदर आ गया तो बेटे के लिए माँ के कदमों के नीचे जन्नत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। स्टेप बाय स्टेप गौर करना, बेटी को कभी हकीर मत समझना। अल्लाह के नबी ने पैगाम दिया है, अल्लाह के नबी ने सिखाया है, अल्लाह के नबी ने बताया है। तुम तो बहुत खुश नसीब हो कि तुम्हारे घर में रहमत वाली बच्ची है, तुम तो बहुत नेक खुशकिस्मत हो कि तुम्हारे घर में एक बाप कहने वाली औलाद हो। लेकिन हजरत, बेटी से मोहब्बत करने वाले बाप अपने दिल में आग रख करके देखना कि अगर कोई भी बेटी शादी के बाद में अपने ससुराल चली गई, अगर उसकी मैयत की, उसके बाप की मैयत की खबर उसके कानों में टकराई, अल्लाह पर वो बेटी इतना सारुकतार रोना शुरू कर देती है कि जैसे लगता है कि उसकी दुनिया ही उजड़ गई है, उसका बाजू ही उखड़ गया है, उससे प्यार करने वाला बाप ही चला गया है। अब वह बेटी अपने ससुराल से
चीखती चिल्लाती बिलखती अपने माँ बाप के घर पे आती। जब माँ बाप के घर पे आती है और अपने बाप के लाशें को जब देखती है, अपने बाप की मैयत को जब देखती है, तो अल्लाह अकबर, बेटी का दिल फट जाता है। कभी बाप के सर को पकड़ती है, तो कभी बाप के बाजू को पकड़ती है, तो कभी बाप के सीने पे अपना सर रख देती है, तो कभी बाप के कदम पे अपने हाथ को सहलाती है। अल्लाह अकबर, अब इतना दारू कतार रोना शुरू कर देती है कि जितने मैयत में शिरकत करने वाले रहेंगे, बेटी के रोने से सबकी आंखें नमनाक हो जाती है, सबकी आंखें भर जाती है, सबका दिल जख्मों से चूर चूर होने लगता है। अगर वही बेटी की जगह पे एक बाप को 2 औलाद हो, एक बाप को 3 औलाद हो, तब वह बेटा अपने बाप के कफन दफन का इंतजाम करने में मशगूल रहेगा। लेकिन जितना बेटी रो रही है, बेटे के आंखों से उतना आंसू नहीं निकल रहा है। अगर बेटा भी रो रहा है तो माशरे के एतबार से, अगर माशरे के एतबार से देखा जाए तो अगर बाप अगर प्रॉपर्टी वाला है, मिल्कियत वाला है, घर द्वार मकान वाला है, जायदाद वाला है, तो बेटे 3 अपने दिमाग के अंदर ये शातिराना दिमाग चलाएंगे कि बाप का दुकान हम लेंगे, बाप की प्रॉपर्टी हम लेंगे, बाप का जमीन हम लेंगे। लेकिन ये तो प्रॉपर्टी वाले औलाद है, लेकिन तुम्हारी बेटी वह तो बाप की मोहब्बत की भिखारी बनी हुई है, बाप के प्यार की भिखारी बनी हुई है। बाप को देख करके दारू कतार रो रही है। पता चला कि तुम्हारी मैयत में भी अगर कोई रोता है तो तुम्हारी औलाद से ज्यादा तुम्हारी बेटियां। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब हजरत मोहतरम, मैंने आपसे कहा था कि इस नबी की आमद की खुशी में आपको ऐसी तरबियत, ऐसी तालीम, ऐसी इस्लाह वाली बयान बताएंगे कि आप हजरत कभी इस बयान से दिल मुनव्वर मुजल्ला हो जाए कि अल्लाह के नबी ने बेटियों के लिए क्या फरमाया, बेटियों का क्या मकाम है, बेटियों की क्या अजमत है। प्यारे आका की बारगाह में दुरूद पाक पढ़ते हुए चले। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना नबियना शफीअना हबीबना मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लम सलातु व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व सल्लम। हजरत मोहतरम, जश्न विलादत को अगर बयान शुरू कर दूं, अगर तफसील से बोलना शुरू कर दूं तो हजरत आप खुद उठा जाएंगे, हमारी बयानें खत्म नहीं हो पाएंगी, न जाने ऐसी कितनी रातें लग जाएगी। लेकिन शॉर्टकट में बताता हुआ चलूं कि जब हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दुनिया के अंदर तशरीफ लाए, दुनिया के अंदर तशरीफ लाए 9:30 हुआ है, 9:35। तो उस वक्त का माहौल 10 बजे तक हो जाएगा। उस वक्त का जमाना जो था, बच्चियों की अहमियत को नहीं समझता, देना आम था, शराब नोशी आम था, अय्यारी आम था, मक्कारी आम था। लेकिन अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के आते ही लोग भूतों की पूजा भी बंद कर दिए। अल्लाह के नबी जब तशरीफ लाए, औरतों के मकाम को समझा दिया, सेना के मुताल्लिक भी बता दिया और यानियत के मुताल्लिक भी बता दिया। आपने आते ही आपने इस्लाम की तबलीग शुरू किया। अब यहाँ पर एक मामला आता है कि लोग कहते हैं क्या दुनिया के अव्वलीन इंसान क्या हो, अल्लाह हजरत आदम अलैहिस्सलाम है। लेकिन आओ बताता हुआ चलो कि दुनिया के अव्वलीन इंसान हजरत आदम अलैहिस्सलाम है, हम उनकी औलाद में से हैं। अगर आपसे कोई सवाल करता है कि बताओ आप किसकी औलाद में से हो, तो आप यही कहते हैं कि हम हजरत आदम की औलाद से हैं। लेकिन हजरत मोहतरम, आओ हजरत आदम से खुद पूछ लेते हैं कि अरे आदम वाला नबी आना, आपको तो दुनिया का अव्वलीन इंसान अल्लाह ने बना करके भेजा, लेकिन हजरत आदम से पहले अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे नबी के नूर को पैदा फरमाया। कुरान इरशाद फरमाता है अव्वल मा खलक़ अल्लाहु नूरी, कि सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला ने नबी के नूर को पैदा फरमाया। सबसे पहले अल्लाह ने नबी के नूर को पैदा फरमाया। अब कैसे, आओ हजरत आदम से पूछते हैं कि ऐ आदम अला नबीना,
جب اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی تخلیق کر رہا تھا، جب اللہ نے آپ کو بنایا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ سے کیا ارشاد فرمایا؟ تو حضرت آدم علیہ نبی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری تخلیق کو کیا، جب بنایا تو اللہ کا حکم ہوا کہ اے آدم اپنے آنکھ کو کھولو، اپنے آنکھ کو کھولو۔ تو حضرت آدم علیہ نبی جب اپنے آنکھ کو کھولتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں کہ عرش اعظم پر محمد کا نام لکھا ہوا ہے۔ تو حضرت آدم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اے مولا، تو نے تو ہم کو دنیا کا اولین انسان بنایا ہے، ہم سے پہلے تو کسی کی تخلیق نہیں کیا، ہم سے پہلے تو کسی کو پیدا نہیں کیا، لیکن یہ عرش اعظم پر محمد کا نام کیوں ہے؟ اللہ ارشاد فرمایا اے آدم، اگر یہ محمد نہ ہوتا تو تجھ کو بھی میں پیدا نہیں کرتا، یہ پوری کائنات کو نہیں پیدا کرتا۔ اللہ اکبر۔ حضرت آدم کو بھی پتا چلا کہ ہم سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کے نور کو پیدا فرمایا۔ اب حضرت محترم یہاں پر غور کرتے ہوئے چلے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت آدم کو جنت میں داخل فرما دیا تو اللہ نے کہا کہ اے آدم اب تم جنت میں رہو۔ حضرت آدم علیہ السلام جب جنت میں داخل ہوئے، اپنے بیٹے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اے بیٹا محمد کی ذات پہ درود پڑھو۔ بیٹے نے کہا کہ اے اللہ حضور، محمد کی ذات کون ہے؟ محمد کی ذات پہ درود پاک پڑھنے کے لیے کیوں کہہ رہے ہیں؟ دنیا کے اولین انسان تو آپ ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے کہا کہ اے بیٹا، جب اللہ نے ہماری تخلیق کیا تو عرش آدم پر میں نے محمد کا نام دیکھا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ اے اللہ حضور، جب جنت کے اندر آئے تو کیا آپ نے جنت میں نام کسی کا نہیں دیکھا؟ تو حضرت آدم ارشاد فرماتے ہیں کہ اے بیٹا سن، جب اللہ نے ہمیں جنت میں داخل کیا تو سب سے پہلے جنت کے دروازے کے محمد کا نام، جب جنت کے اندر داخل ہوا حوض کوثر پر محمد کا نام دیکھا، درخت کے پتوں پر محمد کا نام دیکھا، درخت کے تنوں پر محمد کا نام دیکھا۔ جیسے جیسے قدم بڑھاتا گیا محمد کا نام دیکھتا گیا، پتہ یہ چلا کہ نام اسی کا ہوتا ہے جس کا وجود ہوتا ہے۔ سبحان اللہ۔ نام اسی کا ہوتا ہے جس کا وجود ہوتا ہے۔ اگر میں نے بچپنا اس علاقے میں نکال دیا، کبھی ہمارا انتقال ہو گیا، کبھی ہم اس جگہ کو چھوڑ کر کے چلے گئے، تو اکثریت لوگوں کی زبان پہ آئے گا یہاں پہ ایک مولانا احسان رہا کرتے تھے۔ تو پتہ یہ چلا کہ جب ہمارا وجود یہاں پہ تھا تب تو ہمارا نام ہے، جب یہاں پہ ہم رہتے تھے تب تو لوگ نام لینے والے تھے۔ تو پتہ چلا کہ حضرت آدم سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کے نور کو پیدا فرمایا۔ اب حضرت محترم سلسلہ در سلسلہ اب آگے بڑھتا ہوا چلو، یہ جب نور کی بات آئی تو اب یہ کون سا نور؟ ایک نور یہ بھی ہے کہ جو آپ نے آج اس محفل میں سجایا، اس نور سے آپ ہمیں دیکھ رہے ہیں، میں آپ کو دیکھ رہا ہوں، یہ آپ کو روشن کر رہا ہے، یہ ہم کو روشن کر رہا ہے۔ ایک وہ نور جو آپ کے گھر میں ایک بل کے طور پہ لگا دیا گیا کہ آپ کے گھر والے بھی اس سے متاثر ہو رہے ہیں، اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ لیکن اور نبی کے نور کی بات بتاتا ہوا چلوں، اگر لینے کے لیے جاؤں تو آدم سے لے کر کے عیسیٰ تک نہ جانے کتنے نور کی بات ہم کرتے ہوئے جائیں گے۔ اب حضرت آدم علیہ السلام جب اللہ رب العزت کی بارگاہ میں عرض کیے کہ اے مولا تبارک و تعالیٰ کہ میں جہاں بھی چلتا ہوں فرشتے ہمارے پیچھے پیچھے ہاتھ کو باندھ کر کے چلتے ہیں۔ اللہ نے ارشاد فرمایا کہ اے موسیٰ، اے آدم، تم جب چلتے ہو تو وہ تمہارے نور کی زیارت کرتے ہوئے فرشتے چلتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کے نور کو حضرت آدم کے پشت مبارک میں داخل فرمایا۔ حضرت آدم علیہ السلام کو خواہش ہوئی
کہ جب پشت مبارک میں ہے تو وہ نور کی زیارت ہم کیسے کریں گے؟ اور پیچھے اس نور کی زیارت فرشتے کر رہے ہیں، اپنے دل کو منور و مجلہ فرما رہے ہیں۔ حضرت آدم علیہ نبینا اللہ کی بارگاہ میں خواہش کو ظاہر کیا کہ اے مولا کاش وہ نور اگر آگے کر دیتا تو ادبن احترامت وہ فرشتے آگے سے آ کر کے زیارت کرتے نبی کی۔ اللہ نے کہا حضرت آدم کے پشت مبارک کو ان کی پیشانی میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کے نور کو تعین کیا، پھر بھی اس نبی کے نور کو حضرت آدم نہیں دیکھ پا رہے۔ اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا کہ مولا جو فرشتے نور کی زیارت کر رہے تھے وہ تو پیچھے تھے، جب اس نبی کے نور کو ہماری پیشانی میں داخل کر دیا تو وہ فرشتے اب آگے دیکھ رہے ہیں، لیکن نبی کے نور سے ہم فیضیاب نہیں ہو پا رہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ نبی کے نور سے ہم فیضیاب نہیں ہو پا رہے ہیں۔ عرض کیا کہ اے مولا اپنے نبی کے نور کو ہمارے انگوٹھے میں داخل کر دے۔ کہا کہ تو دنیا کا ولی انسان ہے، میں نے تیری تخلیق کی، اس سے نکال کر کے پیشانی میں داخل کر دیا، اپنا انگوٹھے کے اندر داخل کر دیا۔ جب وہ نور کو نبی کے نور کو پیشانی سے نکال کر کے انگوٹھے کے اندر داخل کیا تو حضرت آدم علیہ السلام جب دیکھے نبی کے نور کو تو خوشیوں سے مچل گئے، خوشیوں سے جھومنے لگے، ان کے دل کی دنیا بدلنے لگی، خوشی اور مسرت سے جھومنے لگے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے جب نبی کے نور کو اپنے انگوٹھے میں دیکھا تو اپنی ہونٹ پہ لگایا، اپنے لب پہ لگایا اور لب پہ لگا کر کے اپنی آنکھوں پہ مل لیا اور اپنی زبان سے ارشاد فرمایا قرۃ عینی بک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ پتہ یہ چلا کہ جب اذان ہوتی ہے لفظ محمد کا نام آتا ہے تو سنی صحیح العقیدہ اگر نبی کے نام کو سن کر کے اپنے لبوں کو لگا کر کے اپنے آنکھ پہ ملتا ہے تو پتہ یہ چلا کہ یہ سنت حضرت آدم علیہ السلام کی۔ اگر کوئی کیا اٹھا تم سنی صحیح عقیدہ کیوں چنتے ہو تو کہہ دینا ہمارے باپ تمہارے باپ حضرت آدم کی سنت، انگوٹھا چومنا حضرت آدم کی سنت۔ اب حضرت محترم میں تفصیل ابھی بھی بیان نہیں کر رہا ہوں، اب وہی نور منتقل ہو کر کے حضور کے والد حضرت عبداللہ کے شکم میں، حضرت عبداللہ کے پشت مبارک میں اللہ نے جب داخل کیا، اب وہی عبداللہ کے پشت مبارک سے نکل کر حضرت آمنہ کے شکم میں اللہ کے نبی کی آمد کا اعلان، اللہ کے نبی کے نور کا اعلان جگہ جگہ پہ پھیل گیا۔ فرشتے آ کر کے آمنہ کو مبارکباد دے رہے ہیں، حضرت مریم آ کر کے مبارکباد دے رہی ہیں، حضرت آسیہ آ کر کے مبارکباد دے رہی ہیں کہ مبارک ہو تمہارے گھر میں نور آنے والا ہے، مبارک ہو تمہارے گھر میں نور آنے والا ہے۔ اللہ اکبر۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ماں کے شکم میں تھے تو پتہ چلا کہ اللہ کے نبی اپنے ماں کے شکم میں رہ کر کے آج دنیاوی اعتبار سے دیکھو تو اگر کوئی بھی عورتیں حمل سے ہوتی ہیں 9 مہینے تک ڈاکٹر اس کو ٹریٹمنٹ کرنے کے لیے بولتا ہے، اس کا دوا علاج شروع ہو جاتا ہے، لیکن آمنہ ارشاد فرماتی ہے کہ جب پیارے آقا ہمارے شکم مبارک میں آئے تو ہم کو کچھ تکلیف نہیں ہوا، کسی چیز کا احساس نہیں ہوا، پتہ ہی نہیں چلا، پتہ یہ چلا کہ آسمان سے فرشتے مبارکباد دے رہے ہیں کہ مبارک ہو اے آمنہ تمہارے آنے والا ہے۔ اللہ اکبر۔ جب وہی نور حضور صلی اللہ علیہ وسلم بن کر کے دنیا کے اندر تشریف لائے تو اللہ اکبر، پتہ یہ چلا کہ چاروں جگہوں پہ خوشیوں کی لہر دوڑ گئی، سارے لوگ خوشیوں کا اظہار کرنے لگے،
वक्त का ये दौर था, उस वक्त का ये माहौल था कि अगर किसी के घर में बच्चा पैदा हो जाता था तो माँ दूध नहीं पिलाती, बल्कि उसके पास में गरीब गरीब दाइयाँ आती थी दूध पिलाने के लिए, और जैसे दूध पिलाती थी उन दाइयों को उसका एवज दिया जाता था, उनको मुआवजा दिया जाता था, उनका पैसा दिया जाता था। अब पता ये चला कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आमिना के शिकम से जलवा अफरोज हुए, आमिना के घर में नूर बन करके आए, तो उस वक्त का एक माहौल था कि बड़ी बड़ी दाइयाँ बड़े बड़े कबीला वालों के, बड़े बड़े सरदार वालों के घर पे जाकर के बच्चे ले लेती थी, और ये होता था कि जैसे इनकी परवरिश करेंगे, जैसे इनको दूध पिलाएंगे, इनको मुआवजा दिया जाएगा, इनको उसकी रकम दी जाएगी। लेकिन अल्लाहु अकबर, और जो बड़े बड़े सरदारों के बड़े बड़े सरदारों के बच्चों को तो बड़ी बड़ी दाइयाँ लेकर के चली जाती हैं। पता चला जब आमिना के लाल की बारी आई, हलीमा के दुलारे की बारी आई, बेसहारों के सहारे की बारी आई, गरीबों के दाता की बारी आई, तो कोई भी दाइयाँ हमारे नबी के पालने के करीब नहीं जा रही है। उनको मालूम है कि ये बच्चा तो दूर यतीम है, इस बच्चे से हमको कौन सा मुआवजा मिलेगा। ऐसा मत सोचना, वह दाइयाँ सोच रही थी, बल्कि क्या